सभी के लुआब में। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। जब लहद में नकीर है कुछ सवाल, भाई कह दूंगा या अली मैं सभी के जवाब में। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। कह दूंगा या अली मैं सभी के जवाब में, और रुतबा मेरा बुलंद नवाजिश है इस कदर, शामिल हूं मैं भी लश्कर आली जनाब में। एक दुरूद पाक पढ़िए, मैं एक और कलाम आपसे करूंगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। एक दुरूद पाक और पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इसकी हदीस है किबला या अली मदद। अली मदद, या अली मदद कहने वाले मौजूद हैं। जो थक के ना अली सुना जाता है, ना थक के जिक्र सुना जाता है, ना खौफ से ना परेशानी से, क्योंकि अली मदद या अली मदद कहता ही वही है जिसकी माँ ने नादे अली पढ़ के दूध पिलाया है। इसमें अली का नाम है। मिलके हाथ बुलंद करके जियो जदीक है या अली मदद। शेर देखिएगा। अच्छा, हम आते हैं सबसे पहले अस्सलामु अलैकुम या अली मदद, अस्सलामु अलैकुम या अली मदद। सलाम पहले कहते हैं, फिर या अली मदद कहते हैं। मैं कह रहा हूं नहीं, पहले कहे या अली मदद, फिर कहे अस्सलामु अलैकुम। शेर देखिएगा कि हमको नहीं कबूल किसी का सलाम भी। साथ देखिएगा, बड़ा मुस्लिम कलाम है कि हमको नहीं कबूल किसी का सलाम भी। क्यों? कबल सलाम कर न कहा या अली मदद। बड़ी मेहरबानी भाई, कबल सलाम कर न कहा या अली मदद। जी खुश हुआ सलाम किया हमने खुद उसे, जी खुश हुआ सलाम किया हमने खुद उसे, जिसने भी मुस्कुरा के कहा या अली मदद। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। जिसने भी मुस्कुरा के कहा या अली मदद। और गुंजाइशे सवाल ना हाजत जवाब की, गुंजाइशे सवाल ना हाजत जवाब की। काफी है सिर्फ एक सदा या अली मदद, काफी है सिर्फ एक सदा या अली मदद। और करके सलाम लौट गए मुनकिर व नकीर। क्यों? करके सलाम लौट गए मुनकिर व नकीर। मैंने जो मुस्कुरा के कहा या अली मदद, मैंने जो मुस्कुरा के कहा या अली मदद। अच्छा जी, आप सबकी दुनिया में पहचान है अली अली हुसैन हुसैन हम करते हैं। मरने के बाद हमारी पहचान क्या है आपके कर रहा हूँ। घबरा तो नहीं गए? किबला बस किबला की आमद जैसे आएंगे इंशाल्लाह मैं मुकम्मल कर लूंगा। देखिएगा कि बसा है दिल में नवाजिश हुसैन इब्ने अली। बड़ी मेहरबानी भाई, बसा है दिल में नवाजिश हुसैन इब्ने अली। मेरा लहू मेरे दिल का तवाफ करता है, मेरा लहू मेरे दिल का तवाफ करता है। ये मेरे दिल का धड़कना सदाए मातम है, ये मुनकिरों के दिलों में शगाफ करता है। बहुत शुक्रिया। और मातम क्योंकि हर शख्स मानती है, आले मोहम्मद का सलाता है, जिसके दिल में हुब है। आप सब मातमी मौजूद है, मेरे सामने चेहरे हैं। देखिएगा कि मैंने किया था मातम शब्बीर पुष्ट पर। भाई मैंने किया था मातम शब्बीर पुष्ट पर। मातम के जख्म ऐसे मुझे रास आ गए, मातम के जख्म ऐसे मुझे, तवज्जो रखिए चौथे मिसरे पे, मातम के जख्म ऐसे मुझे रास आ गए। और इतना बुलंद हो गया मरने के बाद में बख्शिश को मेरी हजरत अब्बास आ गए। बड़ी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। नारे लगाने में कोई पाबंदी नहीं है, आप लगा सकते हैं। माशाल्लाह, जीते रहे। इसी तरह से हमें कहा जाता है जी हर जगह पता नहीं क्या पीते रहते हैं, हर वक्त मातम में खड़े हुए हैं, मजलिस में खड़े हुए हैं, जुलूस में खड़े हुए हैं, पता नहीं क्या पी के मातम करते हैं, क्या पी के लोहा पढ़ते हैं, क्या पी के मजलिस करते हैं। खुदा की कसम जवाब देने लगा हूं आप सबकी तरफ से। तवज्जो रखिएगा, अली वाला हो और जवाब न दे, हो नहीं सकता। अली का चाहने वाला हो और जवाब दे, हो नहीं सकता। शेर देखिएगा कि हमने क्या पी है, क्या पी के मातम करते हैं, हम क्या पी के मजलिस करते हैं, हम क्या पी के मातम लोहा पढ़ते हैं, हम क्या करते हैं। देखिएगा कि कौसर की मैं को खाके शिफा में मिला के पी। भाई तवज्जो रखिएगा, आए सब अपना जगह पे। कौसर की मैं को खाके शिफा में मिला के पी, कौसर की मैं को खाके शिफा में
پھیل جائے گی جنگ کی. ہمیشہ جنگ بھی ہوئی ہے کفار کی طرف سے, مشرکین کی طرف سے, ان کی طرف سے پھیل ہوئی ہے. شعر آپ کا ذکر رہا ہوں, بڑی توجہ رکھیے گا کہ تا عمر منافق ہی تو مومن سے لڑا ہے. توجہ رکھیے گا, ایمان سے آپ لطف لیں گے انشاءاللہ. تا عمر منافق ہی تو مومن سے لڑا ہے, تا عمر منافق ہی تو مومن سے لڑا ہے. شیطان کا چیلا ہے اسی ضد پہ اڑا ہے. بڑی مہربانی, جیتے رہیے. شیطان کا چیلا ہے اسی ضد پہ اڑا ہے, شیطان کا چیلا ہے اسی ضد پہ اڑا ہے. تا عمر منافق ہی تو مومن سے لڑا ہے, شیطان کا چیلا ہے اسی ضد پہ اڑا ہے. اور جنت کی طرف دیکھ کے بولا یہ منافق, جنت کی تو دہلیز پہ بہلول کھڑا ہے. بلند صلوات پڑھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اچھا جی, دنیا میں ہماری پہچان ہے علی علی, مرنے کے بعد ہماری کیا پہچان ہے؟ علی علی حسین حسین کرتے ہیں. دیکھیے گا شعر آپ کو ذکر رہا ہوں کہ اور اس سے بڑھ کے بھی مولا کا کیا کرم ہوگا, اور اس سے بڑھ کے بھی مولا کا کیا کرم ہوگا, علی کا نام کفن پر میرے رقم ہوگا. بھائی سلامت رہے, بہت شکریہ. علی کا نام کفن پر میرے رقم ہوگا, اور اس سے بڑھ کے بھی مولا کا کیا کرم ہوگا, علی کا نام کفن پر میرے رقم ہوگا. میں اہل بیت کا شاعر ہوں, میں خدا کی قسم میری لحد میں بھی عباس کا عالم ہوگا. جی ایک درود پڑھ لیجیے, درود پاک بے کلام اور اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اچھا جی, یہ کلام میں نے اسلام آباد بھی پڑھا الحمدللہ, لیکن یہاں دوسری مرتبہ میں اشرف حاصل مجھے ہو رہا ہے. مولا عباس کی شان میں کلام ہے. بلندر صلوات پڑھیے, میں آپ کو اللہم صلی علی محمد و آل محمد. کہ قوت شیر خدا, قوت شیر خدا تیغ جلی عباس ہے. قوت شیر خدا تیغ جلی عباس ہے, گویا معبود وفا ابن علی عباس ہے. بڑی مہربانی. دیکھ لائٹ چلی گئی ہے لیکن دلوں میں ولایت کی روشنی زندہ رہنی چاہیے. جس کے دل میں ولایت کی روشنی ہے وہ اس لائٹ کی برداشت نہیں کرے گا. شیر دیکھیے گا کہ قوت شیر خدا تیغ جلی عباس ہے, گویا مقصود گویا معبود وفا ابن علی عباس ہے. اور اذن رب سے آپ ہیں عقدہ کشا مشکل کشا. بھائی اذن رب سے آپ ہیں عقدہ کشا مشکل کشا. نور وحدت دین حق کی روشنی عباس ہے. نور وحدت دین حق کی روشنی عباس ہے. اور بہت مختلف شعر دیکھیے گا کہ زندگی ہے فاطمہ زہرا رسول پاک کی, زندگی ہے فاطمہ زہرا رسول پاک کی. بھئی فاطمہ کی زندگی بنت علی عباس ہے, فاطمہ بنت نبی کی زندگی عباس ہے. اور قبل آمد فاطمہ زہرا نے بیٹا کہہ دیا, قبل آمد فاطمہ زہرا نے بیٹا کہہ دیا. مجھ پہ لازم ہے کہوں کہ بندگی عباس ہے, مجھ پہ لازم ہے کہوں کہ بندگی عباس ہے. امام مولا مشکل کشا نے, مولا علی نے, مولا امام حسن مجتبیٰ نے, مولا حسین نے, تین اماموں نے مولا عباس کا جھولا جھلایا ہے. شعر دیکھیے گا مولا عباس کی شان میں کہ ہے لقب باب الحوائج, ایک ولی عباس ہے. اور دیکھیے گا شعر آپ کو ذکر رہا ہوں کہ مجھ پہ لازم ہے کہوں کہ بندگی عباس ہے. اور آپ کا جھولا اماموں نے جھلایا ہے جری. تین اماموں نے مولا عباس کا جھولا جھلایا ہے. آپ کا جھولا, آپ کا جھولا اماموں نے جھلایا ہے جری. اور ہے لقب باب الحوائج, ایک ولی عباس ہے, ایک ولی عباس ہے. اور آج بھی پانی کے ہونٹوں پر
پر یہی تحریر ہے، آج بھی پانی کے ہونٹوں پر یہی تحریر ہے، 14 صدیوں سے میری تشنا لبی عباس ہے۔ بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ 14 صدیوں سے میری تشنا لبی عباس ہے۔ اصل کہتے ہیں شہد کو، جسے کہتے ہیں شہد کو۔ شعر دیکھیے گا کہ اس لیے شیریں نوازش ہے ولایت کا اصل، اس لیے شیریں نوازش ہے ولایت کا اصل، بھئی اس ولایت کے اصل کی چاشنی عباس ہے۔ بہت شکریہ۔ دو پاک پڑھ لیجیے، میں ایک اور کلام۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد، بلندر سلامت۔ بہت پہلے ایک کلام کہا تھا، میرے سامنے وہ آ گیا ہے تو آپ نظر کر رہا ہوں، جناب فضہ سلام اللہ علیہ کے شان میں، کیونکہ کنیز درز ختم الصحرا سلام اللہ علیہ کی شان دیکھیے گا اور اس کی ردیف دیکھیں، اور اس میں جو جناب فضہ کی شان بیان کی گئی ہے وہ میں آپ کو دیتا ہوں۔ یہ مولا نے مجھے عطا کیا ہے کہ میں کرے عصمت و حیا فضہ۔ ایک لفظ میں آپ صرف خاموشی سنیں گے کہ آپ کو لطف آئے گا انشاءاللہ، کہ میں کرے عصمت و حیا فضہ، مثل غازی ہے با وفا فضہ۔ بڑی مہربانی بھائی، سلامت رہے، بہت شکریہ۔ مثل غازی ہے با وفا فضہ، اور تو نے پایا وہ مرتبہ فضہ، تو نے پایا وہ مرتبہ فضہ، تجھ کو زینب نے ماں کہا فضہ۔ بہت شکریہ۔ تجھ کو زینب نے ماں کہا فضہ، اور رب اکبر کی ہے عطا فضہ، رب اکبر کی ہے عطا فضہ، رب اکبر کی ہے عطا فضہ، نا خداؤں کی نا خدا فضہ، نا خداؤں کی نا خدا فضہ، اور خدمت اہل بیت کی ایسے، خدمت اہل بیت کی ایسے، تجھ سے راضی ہے مصطفیٰ فضہ، تجھ سے راضی ہے مصطفیٰ فضہ۔ اور جناب فضہ کے جو بال تھے وہ سفید تھے، ایسا جیسے نور برس رہا ہو، تو بالکل ہے چاندنی کی طرح، اور سب سے چاندی بنانے کا فارمولہ جو تھا وہ بھی جناب فضہ کے پاس۔ تو شعر دیکھیے گا کہ عرش تک چاندنی جو پھیلی ہے، بھائی توجہ رکھیے گا، عرش تک چاندنی جو پھیلی ہے، عرش تک چاندنی جو پھیلی ہے، تیرے بالوں کی ہے ضیاء فضہ، تیرے بالوں کی ہے ضیاء فضہ۔ اور جب بھی اس گھر پہ کبھی فرشتے درزی بن کر، کبھی فقیر بن کر مانگنے آئے، نہ درزی فرشتہ درزی ہو سکتا ہے، نہ فرشتہ فقیر ہوتا ہے، اور نہ جانے کون روٹیاں مانگنے آیا اور کہاں لے گیا اور کس نے کھائی، وہ ایک الگ کہانی ہے۔ تو شعر دیکھیے گا کہ تیرے بالوں کی ہے ضیاء فضہ، اور رزق جب مانگنے فقیر آئے، بھائی توجہ رکھیے گا، رزق جب مانگنے فقیر آئے، بھائی تیرے ہاتھوں سے ہی ملا فضہ۔ بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ تیرے ہاتھوں سے ہی ملا فضہ، اور کربلا شام اور کوفے میں جا بجا تیرے نقش پا فضہ۔ اور شعر دیکھیے گا کہ مثل کر و بیاں نوازش کا تو نے کشکول بھر دیا فضہ، اور قید ہو کر جو شام میں آئی، قید ہو کر جو شام میں آئی، ساتھ زینب کے بے ردا فضہ، ساتھ زینب کے بے ردا فضہ، پے کرے عصمت و حیا فضہ، مثل غازی ہے با وفا فضہ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ دعا کے ساتھ کتنا تشریف لا چکے ہیں۔ الہی مجھ کو بنا دے مکین کر دو، تو مجھ کو حضرت عباس پر فدا کر دے، تجھے ہے واسطہ زینب کی پاک چادر کا، تو مومنوں کی مصیبت کا خاتمہ کر دے، اٹھائے ہیں ہاتھ تیری بارگاہ اقدس میں، ظہور ہادی برحق ہمیں عطا کر دے، جہاں میں جتنے بھی مقروض ہیں میرے مولا، تو قرض غیر سے ان کے سبھی ادا کر دے، جہاں میں جتنے بھی بیمار ہیں میرے مولا،
بلا کے کرب و بلا درد کی دوا کر دے، اور میرے خدا کبھی ایسا تو معجزہ کر دے، مجھے حسین کے روضے پہ لا کھڑا کر، میں اپنے ہاتھ رکھوں تربت حسین پہ جب میرے بدن سے میری روح کو جدا کر دے، اور مجھے یہ واسطہ زینب کی پاک چادر پائے، تو مومنوں کی مصیبت کا خاتمہ کر دے، اور میرے بدن میں نوازش ملا کے خاک شفا جوار آل محمد مجھے عطا کر دے۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل بلند علامہ صاحب کے جب علامہ صاحب بیٹھے تو زیادہ قبول نہیں۔ اب میں ملتمس ہوں جناب علامہ مبشر علی زیدی صاحب سے کہ وہ ممبر حسینی پہ تشریف لے آئیں۔ مجلس ادا کا آغاز ہو چکا ہے۔ میں امید سے التماس کر رہا ہوں جو فرش ادا کے باہر تشریف فرمان ہے کہ وہ فرش ادا پہ تشریف لے آئیں۔ جو امام بارگاہ کے باہر تشریف فرمان ہے مؤمنین ان سے گزارش ہے کہ فرش ادا پہ تشریف لے آئیں۔ جناب علامہ سید مبشر علی زیدی صاحب خطاب فرما رہے ہیں، اور ان کے فوراً بعد جو ہے وہ برآمدگی ہوگی جلوس کی۔ ملتان اور بیرون ملتان سے آئی ہوئی ماتمی سنگتیں جلوس اضلاع میں شرکت فرمائیں گی۔ بآواز بلند صلوات سلام۔ میں ملتمس ہوں جناب علامہ سید مبشر علی زیدی صاحب سے کہ وہ ممبر حسینی پہ تشریف لے آئیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، بآواز بلند صلوات۔ رحم اللہ من قرأ الفاتحہ۔ صلوات پڑھیے محمد وعلی اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطر الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود
فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووطد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين وسيلتنا في الدارين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين المظلومين لا سيما بقية الله في الأرض ولعنة الدائمة الباقية المستمرة على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صلوات. عزاداران سرکار سید الشہداء، ماتمداران غریب کربلا، آپ حضرات کی اس مقدس متبرک مطہر پاک و پاکیزہ روحانی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل ہوا، اور میں یقیناً آج کی اس مجلس اعزا کے لیے، چونکہ جلوس اعزا کی مجلس ہے تو اسی لیے ایک منتخب شدہ آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا۔ متوجہ ہیں گفتگو کا آغاز کیا جائے جہاں جہاں تک بات پہنچ رہی ہے۔ دیکھیے پہلا فقرہ سنیے، قرآن رسول کا فقط معجزہ نہیں، توجہ چاہ رہا ہوں، میرے ساتھ دیں گے تو پھر لطف آئے گا۔ قرآن رسول کا فقط معجزہ نہیں بلکہ زندہ معجزہ ہے۔ توجہ چاہ رہا ہوں، یہاں سے عارف بھائی آپ کے آگے یا تھوڑا سا کچھ لوگ نگاہوں کے سامنے آ جائیں گے، قریب قریب آ جائیں گے، ذرا سا ماحول بن جائے گا مجلس اعزا کا۔ مولا آپ لوگوں کو سلامت رکھے، آباد و شاد رکھے۔ میں نے ایک فقرہ کہا اور شاید یہ بات پہنچ جائے تو میں اس مقام سے آگے بڑھوں، اس لیے کہ مجھے آیت کا ترجمہ کرنا ہے، رکنا نہیں ہے، اس منزل پر کسی اور جانب جانا ہے۔ قرآن فقط رسول کا معجزہ نہیں، بولیں گے میرے ساتھ، بولیے رسول کا زندہ معجزہ ہے۔ اگر آج کوئی غیر مسلم آئے اور آپ سے پوچھے یہ بتاؤ تمہارے پاس کیا دلیل ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، توجہ ہے یا نہیں ہے؟ تم سے پوچھے کہ تمہارے پاس کیا دلیل ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، تم ان سے کہو گے کہ وہی رسول ہے جس نے چاند کو ٹکڑے کیا، جس کے لعاب سے کھارا پانی میٹھا ہو گیا، جانوروں نے کلمہ پڑھ لیا، کنکر لا الہ الا اللہ کہنے لگے۔ توجہ ہے یا نہیں ہے؟ ستارہ جس کے آمر سے دروازے پہ آ گیا، تو آپ معجزے پڑھنا شروع کریں گے تو وہ آپ سے کہے گا کہ صاحب مجھے کیسے معلوم جو بات 1400 سال پہلے ہوئی وہ درست بھی ہے یا نہیں؟ توجہ چاہ رہا ہوں، میں کسی منزل کی جانب لے جانا چاہ رہا ہوں تو اس لیے تھوڑا سا سفر کریں گے آپ، اور میں اس منزل سے بہت تیزی سے آپ کو نکال کے آگے کی جانب لے جاؤں گا، نتیجے کی جانب۔ تو آپ میری طرف دیکھیے گا اور توجہ رکھیے گا۔ پوچھے آپ سے کہ میں کیسے مان لوں کہ کسی کے انگلی کے اشارے سے ذوالفقار کی مانند چاند کے جگر کے 2 ٹکڑے ہو گئے؟ توجہ ہے؟ کسی کے لعاب کی تاثیر اتنی تھی کہ کھارا پانی میٹھا ہو گیا؟ توجہ، جو ابھی تک خاموش بیٹھے ہیں ہاتھ باندھ کے بیٹھے ہیں، میں آپ کے ہاتھ بندوانے نہیں ہاتھ کھلوانے آیا ہوں، تو میرا ساتھ دیجیے گا، ساتھ سفر کریے گا تاکہ لطف آئے، اس مقام سے آگے بڑھ جاؤ۔ فکرے کو یاد رکھیے گا، کوئی آپ سے پوچھے کہ آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہے، خدا کی قسم کسی کے پاس جواب ہو نہ ہو، مگر الحمدللہ ہم جس امام کی امامت اور ولایت کے قائل ہیں وہاں تک جو ہمیں نتیجہ پہنچا کہ سینہ ٹھوک کے کہنا کہ محمد اللہ کے رسول ہے، کوئی پوچھے دلیل کیا ہے تو فوراً کہنا کہ قرآن سب سے بڑی دلیل ہے۔
किताब नहीं ला सकते, तुम सूरा नहीं ला सकते, चलो एक काम करो 10 आयतें बना कर ले आओ। नहीं नहीं साहब, खुदा की कसम ऐसे नहीं। वो बोलिएगा मेरे साथ, 10 आयतें बना के ले आओ। नहीं 10 आयतें लाए, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप गवाही दीजिए, क्या 10 आयतें लाए? नहीं, आखिर में कहा 1 आयत ले आओ। चैलेंज के तौर पर जुमला आपके सवालों को दिया कर रहा हूं, चैलेंज के तौर पर सूरह कौसर को काबे की दीवार पे टांग दिया। जाओ में जाओ, जितने फसाहा अरब है, जिस जिसको अपनी जबान पे नाज है, जिस जिसको अपने बयान पे नाज है, अगर तुमने माओ का दूध पिया है तो इस सूरह कौसर का जवाब ला के दिखाओ। मैं पूछ रहा हूं अपने मजमे से, बताओ क्या जवाब आया? नहीं, यही कहता हूं कि जिस सूरह को काबे पर लटका दिया जाए, जब उसका जवाब नहीं आता तो जो अली है काबे में आया है। बात पहुंच रही है? भाई ये बिखरे बिखरे नहीं, मिलजुल के सलावत पढ़े ना मोहम्मद वाले। साथ है या नहीं? चलो इस मकाम से, इस मंजिल से आगे बढ़ो। फिक्रा पहुंचा, कुरान फकत मोजिजा नहीं, बोलिए कुरान साथ साथ में जिंदा मोजिजा है। अभी भी किसी में हिम्मत नहीं, किसी में ताकत नहीं, किसी में कुव्वत नहीं कि कुरान जैसी एक आयत बना कर लाए। जो कुरान की आयत ना बना सके वो आयतुल्लाह कुबरा क्या बनाएंगे? अब खामोश हो गए, मौला आपको सलामत रखे, आबाद व शाद रखे। चलिए, अगर थोड़ा सा माहौल बना ही रहे हैं, जो पीछे बैठने वाले हैं जिन्हें कोई उज़्र शरई नहीं है कि वो मस्जिद में नहीं आ सकते, वो एक अलग बात है। अगर आ सकते हैं, ताहिर हैं, तो आ जाए, करीब करीब आ जाए, जरा सा मजलिस का माहौल बना ले। सलावत पढ़िए जरा मोहम्मद वाले मोहम्मद। मौला सलामत रखे, मौला आपको आबाद व शाद रखे। बस मैं तेजी से इस मकाम से बढ़ना चाह रहा हूँ। अब मेरे पास असल में वक्त नहीं है और मुझे इस मकाम से तेजी से आगे बढ़ना, तो अब तवज्जो फरमाइएगा। तो कुरान बोलिए मौजूदा नहीं, बोलिए साथ बोलेंगे तो लोग अल्लाह के जिंदा मौजूदे का नाम है, रसूल के जिंदा मौजूदे का नाम है। मेरा फिक्रा अगला फिक्रा कह रहा हूँ, मंजिल इस गुफ्तगू इस मंजिल से आगे बढ़ रही है। कुरान में फकत 1400 साल पहले के एतराजात के जवाबात नहीं, तवज्जो, कयामत तक एतराज बाद में होगा, जवाब पहले कुरान में होगा। आप कहेंगे कैसे? लेकिन खुदा की कसम, कुरान से जवाब तलाशने के लिए भी ऐनुल्लाह वाली नजर चाहिए। जिससे बात पहुंची, बोलिए माशाल्लाह। भाई वो बताएगा जिसके सीने पे कुरान उतरा हो, वो बताएंगे जो अहले जिक्र हो, वो बताएंगे जो वारिसाने कुरान हो। तवज्जो तवज्जो, बहुत तवज्जो चाह रहा हूं, इसलिए कि अब इस मंजिल पर रोकना नहीं है, मुझे इस मंजिल से आगे जाना है। अब सफर करिए साथ में, एतराज बाद में, जवाब बोलिए पहले। अब अगर गुफ्तगू थोड़ी सी सतह उम्मी से बुलंद करूं तो साथ चलेंगे, सफर करेंगे। मगरिबी फलासफा ने एतराज किया, तवज्जो चाह रहा हूं, बहुत बहुत तवज्जो। मगरिबी फलासफा ने एतराज किया, कहने लगे सरकार ये जो कोई भी दीन है ना, तवज्जो है मेरी जानी, पढ़े लिखे लोग बैठे, ये जो कोई भी दीन है ना, कोई भी मजहब, बुनियादी तौर पर हर दीन का, हर मजहब का जो मकसद है वो है खुदा शनासी। भाई दाएं बाएं नहीं, अब मेरे भाई अभी एक जगह खड़े हो जाइएगा, मौला आपको सलामत रखे, ताकि इबादत में खलल ना हो। और मैं चाह रहा हूँ सबकी तवज्जो मेरी जानिब रहे। जो मिंबर पे होता है ना, उसे मालूम होता है कि बैठ कौन रहा है, खुतबा छोड़ के कौन जा रहा है। मौला आपको सलामत रखे। मौला आपको सलामत रखे, बस तवज्जो चाहिए मुझे और कुछ नहीं। मैं इस मकाम से तेजी से आगे बढ़ूं तो कहां तक गुफ्तगू पहुंची कि हर दीन का, हर मजहब का बुनियादी मकसद क्या है? बोले खुदा शनासी।
खुदा तक पहुंचाना है। अच्छा, अगर हर दीन का मकसद खुदा तक पहुंचाना है तो जिस दीन पे भी अमल करो वो दीन खुदा तक पहुंचाएगा। देखा एतराज क्या है? एतराज हमले का तरीका देखा कि हर दीन का मकसद खुदा तक पहुंचाना है, तो आप चाहते ये है कि अदियान की तमीज मिट जाए, मज़ाहिब का फर्क खत्म हो जाए। तवज्जो चाह रहा हूं भाई, अपने अपने मकासद के लिए सबसे बड़ा जो रुकावट, सबसे बड़ा जो पर्दा है वो है मजहब का। अगर इस रुकावट को दूर कर दिया जाए तो निहायत आसान हो जाएगा अपने अपने मकासद तक पहुंचना। तो कहा हर दीन का मकसद खुदा तक पहुंचाना है। जुमला आपके हवाले करूंगा, खुदा के लिए जरा सजागते रहिएगा। हर दीन का मकसद खुदा तक पहुंचाना है। दीन रास्ता है, खुदा मंजिल है। तो जिस रास्ते से भी पहुंचो, हर रास्ता खुदा तक पहुंचाएगा। काश काश के मेरा मजमा साथ दे। फौरन अल्लाह ने कुरान में कहा, वमन यब्तगी गैरल इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु व हुवा फिल आखिरति मिनल खासिरीन। सुनो, इस्लाम के अलावा किसी भी रास्ते पर चलते हुए आए, तुम्हें तुम्हारी इबादतों को मुंह पे दे मारूंगा। खुदा की कसम, नहीं, जागना पड़ेगा, मुझे अजीब मंजिल की तरफ जाना है। फिर से सुनिए तर्जुमा और इसको दिलों में बिठाइए। वमन यब्तगी गैरल इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु। सुनो, इस्लाम के अलावा किसी भी रास्ते पर चलते हुए आए, तुम्हारी इबादतों को मुंह पे मारूंगा, तुम्हारी रियासतों को डिबो कर हलाक कर दूंगा। तवज्जो, न तुम्हारी इबादतों को कबूल करूंगा, न तुम्हारी मेहनतों को कबूल करूंगा, न तुम्हारी रियासतों को कबूल करूंगा। होगा क्या मालूम? वहुवा फिल आखिरति मिनल खासिरीन। किसी भी दीन पर चलकर आओगे तो आखिरत में खसारे में होगे। बोलेंगे मेरे साथ, यानी जो उन्होंने नजरिया दिया कि हर रास्ता खुदा तक पहुंचाता है, इस थ्योरी को कुरान ने बर्बाद कर दिया। भाई तवज्जो रखिएगा, इस नजरिए को मलिया कर दिया कुरान ने। कहा खबरदार, एक ही रास्ता है जो अल्लाह तक पहुंचाता है, वो रास्ता है इस्लाम का रास्ता। तवज्जो जा रहा हूं। अब अगला फिक्र आपके समातों को हत्या करना। आवाज देखेगा, इन्ना दीन इंदल्लाह इस्लाम। अल्लाह के नजदीक दीन क्या है? सरे भाई, दीन क्या है? दीन है इस्लाम। तो नौजवानों, ये जुमला तुम्हारे हवाले कर रहा हूं। कयामत तक के लिए अल्लाह तक पहुंचने का फकत एक रास्ता है, वो रास्ता है इस्लाम। तवज्जो, कोई और रास्ता अल्लाह तक नहीं पहुंचाता, मगर याद रखना, रास्ता एक है, दरवाजे 14 है। मैंने अजीब जुमला आपके हवाले किया, मौला सलामत रखे। बोलिए, थके तो नहीं है पीछे वाले? रास्ता बोल रहे भाई, अगर साथ देंगे तो लुत्फ आएगा ना। रास्ता, आवाज नहीं आए, रास्ता एक है, दरवाजे 14 के 14 दरवाजे एक ही रास्ते पे खुलते हैं। शाबाश शाबाश, थकिए तो थकिए नहीं, साथ साथ सफर करिए। मौला आपको सलामत रखे। दरवाजे 14 हैं। बोलिए, अब समझ में आया? नहनु अब्वाबुल्लाह, हम हैं अल्लाह का दरवाजा। मियां, जिसे दरवाजा समझ में नहीं आया उसे काबे की दीवार कैसे समझ में आएगी? मैं ऐसा है या नहीं है? अब चलिए, अब मैं इस मंजिल पर रोकना नहीं जा रहा। तमहीद यहाँ पर मुकम्मल हुई और मैं चाह रहा हूँ कि मैं बराह रास्त आ जाऊँ, जो बात मुझे आपके हवाले करनी है। वक्त में गुंजाइश नहीं, लेकिन जितनी भी गुंजाइश है मैं उतना आपके हवाले करना चाह रहा हूँ। तो बोलिए, रास्ते कितने हैं? साथ बोलिए। रास्ता है एक, दरवाजे हैं। मालिक मेरा मजमा है, पूछना चाहता है, तेरे नजदीक दीन इस्लाम है, तो पूछने का हक तो रखते हैं ना, इस्लाम है क्या? भेजा किसने? लाया कौन? फैलाया किसने? जिसे जुमले की कदर हुई है, जिसकी नजर में तारीफ मौजूद है, मौला सलामत रखे। भाई मेरी तरफ देखना, तस्वीरें आ जाएंगी आप लोगों की, बहुत अच्छी आएंगी इंशाअल्लाह। जिक्र में आएंगी तो और ज्यादा अच्छी हो जाएंगी। मेरी तरफ देखिए ताकि मैं फिक्रा पहुंचा। मौला आपको सलामत रखे। रास्ता एक है, दरवाजे 14 है। नाले, ये इस्लाम है क्या? भेजा किसने? लाया कौन? फैलाया किसने? कहा अभी बताया, इस्लाम वो वाहिद रास्ता है जो मुझ तक पहुंचाता है। तवज्जो मेरी तरफ, इस्लाम वो वाहिद
कसम इस्लाम तलवार से नहीं फैला, इस्लाम अली की गवाही से फैला है। खुदा की कसम, जिसकी नजर है मैं तो दूर तक, जिसकी फिक्र रसा जा रही है, जिसकी रसाई जहां तक हो वह हस्बे ज़र्फ जुमला वसूल करता हुआ चले। मैंने अजीब फिक्रा कहा, इस्लाम कैसे फैला? बोलिए ना, आप खामोश हैं, चलिए मैं आसान कर देता हूं। जब नबी ने पूछा था कोई है जो मेरी गवाही दे, बोलिए, आपसे पूछ रहा हूं, आप बताइए, आप बोलिए। 3 दिन तक आते रहे, नमक खाकर जाते रहे। नहीं साहब, मेरी तरफ देखे ना भाई, लुत्फ नहीं आएगा मैं जो फिक्र आपके हवाले करना चाह रहा हूं। चलिए आप इसी तरीके से सुनने का आती है, मैं एक जुमला और कह देता हूं। 3 दिन तक अबू तालिब के घर आते रहे। अबू तालिब को काफिर कहने वालों, इस्लाम की पहली मीटिंग अबू तालिब के घर में हुई। अरे मैं जुमला कह रहा हूं, इस्लाम जुमला के हवाले। क्या हुआ? पहले दस्तरखान लगाया, 3 दिन तक दावतें उड़ाते रहे, मोहम्मद को छुटलाते रहे, मगर कयामत तक याद रखना, घर अबू तालिब का था, दस्तरखान अबू तालिब का था। याद रखना, कयामत तक खाने वाले और हैं, खिलाने वाले और हैं, खिलाने वाले। बोलिए जल्दी, खिलाने वाले, नाराज तो नहीं होना भाई, साथ सफर करना। खाने वाले और है, खिलाने वाले साथ ही है, खिलाने वाले और है। का कोई है जो मेरी गवाही दे? कोई ना उठा, कोई ना तड़पा, सन्नाटा छा गया। सन्नाटे को अबू तालिब के बेटे की सदा ने तोड़ा। अब लब्बैक या रसूल अल्लाह, दीवारों पे लब्बैक या रसूल अल्लाह लिखने से उतारते रसूल नहीं होते। खुदा की कसम, मैंने अजीब जुमला कहा, लब्बैक या रसूल अल्लाह कहा पहली मर्तबा अली ने। तवज्जो चाह रहा हूं, खुदा की कसम मैं तो फिक्र कह गया हूं। तो बताइए ना, अली ने कहा मैं हूं या रसूल अल्लाह, जो आंखें आपकी तरफ बढ़ेंगी वो आंखें निकाल लूंगा, जो हाथ बढ़ेंगे वो हाथ तोड़ दूंगा, जो पैर बढ़ेंगे उन पैरों को काट दूंगा। या रसूल अल्लाह, मैं हूं, मैं अबू तालिब का बेटा अली आपके साथ हूं। अब जुमला याद रखना, कयामत तक यही फैसला हो गया। इस्लाम भेजा अल्लाह ने, साथ बोलना, लाए मोहम्मद, फैलाया, बोलो सारे बोलो, फैलाया अली ने। भाई शर्मिंदा हो गया, बोला नमाज से कहिए फैलाया किसने? अली ने फैलाया ना। तो अब जुमला सुन लो, इस्लाम भेजने वाले को ला इलाहा इल्लल्लाह कहा जाता है, इस्लाम पहुंचाने वाले को मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा जाता है, इस्लाम फैलाने वाले को अलीउल वलीउल्लाह कहा जाता है। बाजमात सलावत पढ़िए ना सब में जो भाई, माशाल्लाह, सलामत रहिए। इस्लाम फैलाने वाले को साथ बोले अली और वलीउल्लाह कहा जाता। देखिए मुझे इस मंजिल पर रुकना नहीं है, मैं जा रहा हूँ अगली मंजिल की जानिब। अब सफर करना आपके साथ है, परेशान तो नहीं है ना मेरे भाई, मेरे बुजुर्ग, साथ सफर करिएगा। भेजने वाले को ला इलाहा इल्लल्लाह, पहुंचाने वाले को बोलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह, फैलाने वाले को मालिक। मगर इस्लाम पे वक्त भी तो आया जब यजीदियत की खूनी पंजों ने इस्लाम के चेहरे को मस्ख करना चाहा। शाबाश शाबाश, जो बोलने का ही है। जब यजीदियत के खूनी पंजों ने इस्लाम के चेहरे को मस्ख करना चाहा, जब यजीद जैसा फासिक, फाजिर, शराबी, जानी, बदकार, नाहंजार इंसान नशे में चूर होकर कह रहा था लहीबत बनो हाशिम बिन मुल्क फला खबरुन जा वाला वाहिद नजल, न कोई वही आई न कोई किताब आई। ये तो बनी हाशिम का ढोंग था इख्तिदार के लालच के लिए। कौन था जो उठा, कौन था जो तड़पा, कौन था जिसने मकसद को मुकम्मल किया? फिर सन्नाटा छाया। कल भी सन्नाटे को अबू तालिब के बेटे ने तोड़ा था, इस मरतबा भी सन्नाटे को अबू तालिब के बेटे ने तोड़ा। कौन था जिसकी गैरत ईमानी जाग रही थी? कौन था
ساتھ ہے یا نہیں ہے؟ ماشاءاللہ اب زیادہ وقت تو ہے نہیں میرے پاس، لیکن اگر اجازت دے تو 2 جملے اور کہہ دوں. پریشان تو نہیں ہے نا؟ اچھا، اسلام بچانے والے کو کیا کہتے ہیں؟ سارے بولیں گے تو اس پائے گا. حسین بنائے لا الہ. فضائل کی روح میں جملہ کہوں گا. اب جس کا حوصلہ اور سماعت بیدار ہے اس کے حوالے کر رہا ہوں. اگلا فقرہ سنیے. پھر سے کڑی سے کڑی ملی ہوئی ہے گفتگو کی. اسلام واحد راستہ جو خدا تک پہنچاتا ہے. بھیجا اللہ نے، سارے بولیے گا، بھیجا اللہ نے، پہنچایا محمد نے، پھیلایا علی نے، بچایا. سلامت رہیے. اب فقرہ کہنا چاہ رہا ہوں. تو بھائی بتاؤ اسلام کو کس نے بچایا؟ سارے بولے اسلام کو کس نے بچایا؟ بھائی ایک طرف شرابی تھا، ایک طرف کتاب خدا کا منکر تھا، ایک طرف وحی الہی کا منکر تھا، ایک طرف نبوتوں کی، تمام نبیوں کی نبوتیں اسٹیج پر لگی ہوئی تھی. توجہ سے آ رہا ہوں بھائی، فکرے کو ذہن میں رکھیے گا. تمام انبیاء کی نبوتوں کا منکر موجود تھا. نہ کوئی نبی آیا، نہ وحی آئی، نہ فرشتہ. یعنی کتابوں کا بھی انکار، نبوتوں کا بھی انکار، وحی کا بھی انکار، فرشتوں کا بھی انکار. اب باقی بچتا کیا ہے؟ فکرے کو یاد رکھنا، اس جملے کو محفوظ رکھ لینا. قیامت تک کے لیے یہ صدا تمہارے کانوں میں گونجنی چاہیے، مگر اس جملے کو یاد رکھنا. خدا کی قسم اگر حسین نہ ہوتے اسلام محفوظ نہ رہتا. مگر یاد رکھنا، حسین نے 72 قربانیاں دے کر، جملہ آپ کے حوالے کرو، جو اپنی اور گھر والوں کی قربانی دے کر 1,24,000 انبیاء کی نبوتوں کو بچائے، اسے حسین کہتے ہیں. اور جو کوفے اور شام کے درباروں میں حسینیت کو بچائے، اسے زینب کہتے ہیں. تھکے نہ، اگر چاہیں 2-3 فکرے سننے یا نہیں، اگر ورنہ میں یہیں سے مسائل پہ آنا میرے لیے بہت سہل ہے. لیکن اگر چاہیں 2-3 فکرے تو میں جملہ آپ کے حوالے کر جاتا ہوں. پریشان تو نہیں ہوئے؟ میں چلیے جملے کو آسان کر دیتا ہوں. خدا کی قسم قیامت تک یہ جو ذکر ہو رہا ہے نا، اب میں دیکھ رہا ہوں آپ جملہ وصول کیسے کرتے ہیں. بھائی اگر وصول کریں تو میں، وگرنہ میں بس یہی میرا حاضری پوری ہوئی، میں یہیں پر گفتگو کو روک سکتا ہوں. مگر اگر سننا چاہ رہے ہیں تو میں فکرہ کہتا ہوں. خدا کی قسم یہ جو قیامت تک کے لیے ذکر باقی ہے نا، یہ صدقہ ہے بہادر باپ کی بہادر بیٹی کا. توجہ توجہ، بہت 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 توجہ چاہ رہا ہوں. چلیے بس میں تو چاہ رہا تھا کہ کچھ گوشے آپ کے حوالے کروں، لیکن ظاہر ہے جب گفتگو کا معیار بدل گیا. یہ صدقہ ہے بہادر باپ کی بہادر بیٹی کا. میں کیسے آپ کی خدمت میں جملہ ہدیہ کروں، لیکن یہ میں کروں. توجہ چاہ رہا ہوں. دیکھیں، گھر میں بولنا اور ہے، دربار میں بولنا اور ہے. کسی خطیب کے ہاتھ باندھیے، جملہ سنیں گے، کسی خطیب کے ہاتھ باندھیے، اسے بھوکا رکھیے، اسے پیاسا رکھیے، اس کے سامنے ہتھیاروں کی نمائش ہو، سامنے سارے دشمن بیٹھے ہوئے ہوں، اور اب اس سے کہیے بول کے دکھا. جتنا بڑا خطیب بھی ہوگا نا، بول نہیں پائے گا. مگر یہ زینب ہے جس کی آواز کو کوئی قید نہیں کر سکتا. یہ زینب کبریٰ ہے. میں تو چاہتا تھا کہ بی بی کے فضائل سناؤں گا مزید آدھا گھنٹے، مگر آپ لوگ اس حالت میں ہیں، اس کیفیت میں، اب اس کیفیت سے میں آگے نہیں بڑھا. مگر جملہ سنیے. یہ ہے زینب کبریٰ جنہوں نے دربار میں بندے ہاتھوں کھلے سروں کے ساتھ وہ خطبہ دیا. پوری دنیا کے نمائندے موجود، پوری دنیا کے سفیر موجود. جملہ کہوں، جو بھائی کے کٹے ہوئے سر کو دیکھ کر خطبہ دے اسے زینب کبریٰ کہتے ہیں.
مجھے کہا گیا کہ سید الشہداء کی مصیبت بیان کرنی ہے. میں سید الشہداء کے حوالے سے اپنے آپ کے حوالے کر دو. اب اس مقام سے گفتگو آگے بڑھانی نہیں ہے، لیکن یقین جانیے اگر حسین کی قربانی نہ ہوتی، دین کی قربانی نہ ہوتی تو کچھ نہ بچتا. مگر یاد رکھیے حسین کو ارمان بہت تھا، کوئی حسین پر روتا. میں جملہ کہہ دیتا ہوں، حسین کا بڑا ارمان تھا کہ کوئی حسین کو علی اکبر کا پرسہ روتا. فکرہ کم، ایک مرتبہ جملے کو سنیے. حسین ابن علی نے خود پکار کے کہا انا قتیل الابرہ، لوگوں مجھے رولا رولا کے مارا. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، مجھے رولا رولا کے مارا گیا. میں کیا فکرہ آپ کے حوالے کروں، بس سنیے اور مجھے اجازت دیجیے. بڑا ارمان تھا کوئی علی اکبر کا پرسہ دے، بڑا ارمان تھا کوئی علی اصغر کا پرسہ دے، بڑا ارمان تھا کوئی عباس کا پرسہ دے. سڑک کے کنارے بھی کوئی اجنبی نظر آ جائے نا اور رو رہا ہو، سڑک کے کنارے بھی کوئی اجنبی جس سے تمہارا کوئی خون کا رشتہ نہ ہو، کوئی تعلق نہ ہو، کوئی سلام دعا نہ ہو، لیکن اگر روتا ہوا بھی نظر آ جائے نا، ایک گھڑی کے لیے ہی صحیح رک کے پوچھتے ضرور ہو کیا ہوا. یہ انسانی تسلی کا سب سے چھوٹا لفظ ہے، کیا ہوا. میں فکرہ پڑھنے لگا ہوں، انسانی تسلی کا سب سے چھوٹا لفظ ہے کیا ہوا. میرش کہتے ہیں جب حسین علی اکبر کے کلیجے سے پرچی کا پھل کھینچ چکے، جب عباس کے کٹے بازو فرات کے کنارے سے اٹھا چکے، جب علی اصغر کے گلے سے تیر حرملہ کھینچ چکے، تو اس وقت حسین نے دائیں دیکھا بائیں دیکھا، تڑپ کے کہا عباس مر گئے، عباس مر گئے، علی اکبر جدا ہوا. عباس مر گئے، علی اکبر جدا ہوا. ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. آہستہ آہستہ مجھے سید الشہداء کی مصیبت کے لیے ابھی کہا نا، میں فکرے سنو. کوئی نہ بچا، کوئی نہ بچا. حسین نے 4 ودا کیے ہیں. اگر فکرہ سنبھال سکو تو میں جملہ کہوں. 4 ودا کیے. پہلا ودا کرنے اہل حرم کے پاس آئے، آوازیں دی یا زینب یا ام کلثوم یا سکینتو یا رقیتو علیکن منی السلام. اے زینب، اے سکینہ، اے رقیہ، تم سب پہ میرا آخری سلام. یہ بتائیں جن بیویوں کا واحد سہارا حسین ہو. بھائی اب آپ نے مسائل پڑھوائے، میں تو فضائل پڑھنا چاہ رہا تھا، بس سنے پھر ماتم بھی کرے. بچ بتائیں جن بیویوں کا واحد سہارا حسین ہو. جب حسین نے کہا ہوگا میرا آخری سلام، یہ بتائیں کیا قرآن بپا ہوا ہوگا. بیویوں نے پوچھا تو ہوگا آقا اب ہمارے پردوں کی حفاظت کون کرے گا. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. حسین نے آستینوں کو الٹ دیا، بیویوں نے قطاریں بنا لی، حسین گزرتے چلے گئے. کسی نے کہا میرے آقا الوداع، کسی نے کہا میرے والی الوداع، کسی نے کہا میرے وارث الوداع، کسی نے کہا اکبر کے بابا الوداع، کسی نے کہا عباس کے بھائی الوداع. جملہ سنیے خدا کی قسم، عجیب عجیب منزل ہے. ایک جملے کو یاد رکھیے، یہ جو جن کے چہروں پہ آنسو دیکھ رہا ہوں نا، میں سر جھکا کے رو رہے ہیں، خدا تمہارے آنسو قبول کرے. مگر میری ایک بات ضرور ماننا، میں سید زادہ ہوں، میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، میری بات کی لاج ضرور رکھنا. کبھی حسین پہ کھل کھل کے نہ رونا. اجرکم علی اللہ. جس بچے کا باپ مر جائے نا، وہ گھٹ کے نہیں روتا، وہ تڑپ کے روتا ہے. اور مولا نے خود بتایا ہے میرے چھت پر ایسے گریا کرو جیسے کہ بوڑھی ماں اپنے جوان بیٹے کے لاشوں پر روتی ہے. اب تکلف نہ کرنا، تکلف نہ کرنا، تھکن کا شکار نہ ہونا، فکرے کو سننا. اجرکم علی اللہ. خدا تمہاری آوازوں پر رحم نازل کرے. جب بیویوں سے ودا کیا تو بہن نے بھائی کا ہاتھ تھاما، بھیا ذرا 2 گھڑی کے لیے تو آنا. زینب نے حسین کو قریب بلایا، کہنے لگی بھیا ذرا بندے
बोसा लिया। हुसैन ने पूछ लिया बहना ये प्यार क्यों किया? कहने लगी भैया अम्मा ने वसीयत की थी ज़ैनब जब हुसैन आखिरी रुखसत के लिए आए उस वक्त मैं न होंगी, लेकिन वहां प्यार करना जहां शिमर का खंजर चलेगा। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। कहाँ प्यार करना? वहां बोसे देना जहां शिमर का खंजर चलेगा। फौरन भाई ने भी बहन के बाजुओं का बोसा लिया। बहन ने पूछा भैया ये प्यार क्यों किया? कहा बहना बाबा ने कहा था कूफे में हुसैन वहां प्यार करना जहां जालिम रसल वाले हैं। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। मैं नहीं पढ़ता तफसीर, लेकिन दो जुमले तो मुझसे सुनो। बहन को विदा किया, बहन को विदा किया, चले खेमे की तरफ, चले खेमे की तरफ। जानते हो ना शियो चौथा इमाम है। मैं फिक्र बदल देता हूँ, आले मोहम्मद की गैरत है जो बिस्तर पे मौजूद है, गशी के आलम में है। खुदा किसी बेटे पर ये वक्त न लाए। बाप ने बेटे का शाना हिलाया, सजाद उठो, सजाद उठो, सजाद उठो। सैयद सजाद ने आंखें खोली, बाप को जख्मी देखा, सर से पैर तक लहू में देखा। जानते हो दिलों पे हाथ रखो तो फिक्र लगाओ। कब के पहला सवाल किया बाबा चचा पास कहाँ गए? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अभी भी कोई अमीर बन के मातम करेगा, करेगा जिसे गाजी के सदके पे बाजू मिले। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। बाबा चचा पास कहाँ गए? जानते हो हुसैन की गुर्बत? हुसैन ने कहा बेटा मारे गए, बेटा मारे गए। हबीब इब्ने मज़ाहिर कहाँ गए? मारे गए। मुस्लिम इब्ने औसजा कहाँ गए? मारे गए। ज़ुहैर इब्ने क़ाइम कहाँ गए? मारे गए। आबिस कहाँ गए? मारे गए। एक एक शहीद का पूछ रहे हैं। हुसैन कहते जा रहे हैं मारे गए, लेकिन जब पूछा ना भैया अली अकबर कहाँ गए, अब बाप से कहा नहीं गया मारे गए। का सज्जाद बस इतना जान लो तुम्हारे और मेरे अलावा कोई बाकी नहीं बचा। सज्जाद जब रिहा होकर मदीने जाना मेरे जाने वालों को मेरा सलाम कह देना। अल्लाह अकबर, अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। जब आप ऐसे रोते हो ना, तड़प तड़प के बुलंद आवाज में रोते हो, मेरा छठा इमाम मुसल्ले पे हाथ बुलंद करके तुम्हें दुआ देता है इरहम दिल का सरखतल लती कानत वाला परवरदिगार उन चीखों पे रहमत नाज़िल फरमा जो हमारी मुसीबत सुन के बुलंद होती है। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। मंजिल अजीब है। एक जुमला तो मैं और कहूँ क्या कर मेरे चाहने वालों को मेरा सलाम कह देना। आका ये सब जवाब सलाम देने आए हैं, आका ये सब सलाम का जवाब देने आए हैं। अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन, अजरुकुम अल्लाह। और उनसे कहना मेरे चाहने वालों जब कभी ठंडा पानी पियो जो रो सके इस फिक्रे पे मातम करे। अल्लाह जाने कितना अरमान था हुसैन इब्ने अली को, जो कोई ठंडा पानी पिए मुझ हुसैन की प्यास को याद करे। भाई तो लम्हे मुझे देखना, मेरी तरफ देखना। एक दो मंजिलें तो मैं और लूंगा। अगर चाहते हो कि कुछ आंसू बह जाए, आंखें वुजू कर ले आंसुओं से, कयामत के दिन सैयदा का सामना हो सके, मैं फिक्रा कह रहा हूँ, इस फिक्रे पे मातम जरूर करना। शाम में, शाम के दरबार में यजीद ने शिमर से पूछा था ए शिमर बता, ए शिमर बता, क्या कभी कोई लम्हा ऐसा आया जब तेरे दिल में रहम आया? पता नहीं क्या सुना आपने। खुदा की कसम ये फिक्रा ऐसा था कि सीनों पे हाथ जरूर मारते। अल्लाह अकबर। जिसके दिल पे चोट लगे कम से कम हाय हुसैन जरूर करे। वो बीबी टूटी हुई पसलियों के साथ तुम्हारे आंसू लेने आई है, उसे तो इंतजार न कराना ना। मैंने जुमला सुन लो कि कभी कोई मौका आया जब तेरे दिल में रहम आया हो? नहीं अमीर, कभी ऐसा आया कि तेरे दिल में एक लम्हे के लिए ही सही कोई नर्म ख्याल आया हो? बहुत सोचा, बहुत सोचा। कहने लगा अमीर जब जवान बेटा एड़ियां रगड़ रहा था ना, अल्लाह जाने कौन सुन सकता है, जब जवान
बेटा एड़ियां रगड़ रहा था, मेरे दिल में नरमी का ख्याल नहीं आया। जुमला सुनो, जब अली असगर के गले से तीर निकाला मुझे रहम नहीं आया। जब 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 यतीम भतीजे की पामाल लाश के टुकड़ों को जमा कर रहा था मुझे रहम नहीं आया। जब भाई के कटे हुए बाजू उठा रहा था मुझे रहम नहीं आया। लेकिन अब ये एक लम्हे के लिए ख्याल आया, फिर मेरी शकावत गालिब आ गई। का कौन सा मौका था का जब हुसैन आखिरी सलाम करके खेमों से निकले, हुसैन के पीछे पीछे एक 4 साल की बच्ची खेमे से आई, बाप की अबा का दामन थामा, बस एक सवाल किया, या बते आइस्तस्लम लिल मौत, बाबा क्या मरने के लिए जा रहे हो? अजरुकुम अल्लाह, तहजीब अज़ा होनी चाहिए। मौला आप लोगों को सलामत रखे, मातम करो जो मातम के लिए आया। अजरुकुम अल्लाह, बैठ जाए आप रहने दीजिए। या बच्चे आइस्तस्लम लिल मौत, बाबा क्या मरने के लिए जा रहे हो? कहता हूँ फिक्रा, जिनकी छोटी छोटी बेटियां हैं ना, नजरों में बेटियों को रखे, तड़प के हुसैन ने आगोश में लिया। ये सुनोगे फिक्रा, जख्मी हथेलियों से आंसुओं को साफ किया। आंसू साफ करने के बाद का जुमला सुन लो जो बेटी वाले हैं, खुदा तुम्हारी बेटियों के नसीब अच्छे करे, खुदा तुम्हारी झोलियों को आबाद रखे। आंसुओं को साफ करने के बाद कहा, बाबा जुमला सुनना, बेटी मेरे सीने पर सोने की जिद न करना। अल्लाह जाने जो अभी तक नहीं पहुंचा, मैं फिक्रा बदल देता हूँ। क्या आपको क्या मालूम कि सकीना और हुसैन की मोहब्बत क्या है? जो सुन सकते हो सुनो। सकीना निकला है सुकून से, सुकून जो कल्बे हुसैन का सुकून हो, जिसे इमाम ने अहले जिक्र बयान करते हुए नमाज शब की दुआओं में जिसे हुसैन ने मांगा, ये कह के मांगा, बारे इलाहा मुझे एक ऐसी बेटी अता कर जो न मेरे बगैर रह सके न मैं उसके बगैर रह सकूं, और मालिक जब तू मुझे अपनी बारगाह में बुलाए, अपनी उसी बेटी को रोता तड़पता बिलखता सिसकता, अल्लाह अकबर, अजरुकुम अल्लाह, छोड़कर तेरी बारगाह में सजदे के लिए आओ। अब सुनना बेटी, आज के बाद मेरे सीने पे सोने की जिद न करना। बाबा बाबा मुझे आपके बगैर नींद नहीं आती। हाय, जिसकी बेटी है वो बात तो मातम करे ना, नजरों में बेटी को रखे। बाबा मुझे आपके बगैर नींद नहीं आती। बेटी आज से माँ के पास सो जाना। तड़प गई सकीना, बाबा वहां तो भैया अली असगर सोता है। बेटी आज से कानून बदल गया, असगर हमारे पास सोएगा, तुम माँ के पास सो जाना। अनीस कहते सकीना चिल्लाई, नींद आएगी जब आपकी भूख आऊंगी बाबा, मैं रात को मक्तल में चली आऊंगी। अल्लाह अकबर, अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। खत्म हो गई तकरीर, इस मकाम से आगे नहीं बढ़ेगी। बेटी कोई फरमाइश, बेटी कोई फरमाइश, बाबा आज आखिरी बार मुझे सीने पे सुलाना। शायद आप पहुंचे नहीं, मैं दोबारा पढ़ता हूँ। बाबा आखिरी बार मुझे सीने पे सुला दो। हुसैन ने आखिरी बार सकीना को सुलाया। बच्ची फौरन आ गई, कब बाबा जाओ, कब बेटी अभी तो सुलाने का कह रही थी, अभी तो सुलाने का कह रही थी, ये